बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेरे चैनल में आपका इस्तकबाल है। वेलकम टू SA टीचिंग जोन। आज की हमारी ये वीडियो दूसरी क्लास की किताब इब्तिदाई उर्दू का हम पढ़ेंगे। आज सबक नंबर 18, सबक नंबर 18 है मुर्गा और लोमड़ी। तो ये मुर्गे और लोमड़ी की कहानी है। तो इसे पढ़कर मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूंगी, समझा दूंगी। आप लोग भी अच्छी तरह से सुन लीजिएगा और रीडिंग कर लेंगे आप लोग भी अपनी, ठीक है ना। देखिए, ये मुर्गा है। किसी दरख्त की ऊंची शाख पर एक मुर्गा बैठा हुआ कुकड़ू कू कर रहा था। दरख्त यानी कि पेड़, यानी पेड़ की एक ऊंची शाख पर बैठा हुआ था ना मुर्गा, और कुकड़ू कू कर रहा था। इत्तफाक से एक लोमड़ी दरख्त के पास से गुजरी और कुकड़ू कू की आवाज़ सुनकर ऊपर देखने लगी। दरख्त पर मोटा ताज़ा मुर्गा नज़र आया तो लोमड़ी के मुंह में पानी भर आया। उसके मुंह में पानी आ गया ना, कि उसको खाने का लालच हो गया। कितना मोटा ताज़ा मुर्गा है, खाने को मिलेगा, मज़ा आएगा, है ना। सोचने लगी, शिकार तो बहुत अच्छा है, मगर इसे नीचे बुलाने की क्या तरकीब की जाए। तरकीब यानी तरीका, यानी क्या तरीका निकाला जाए उसको कि वो नीचे आ जाए ना। थोड़ी देर सोचकर मुर्गे से बोली, कहो मियाँ मुर्गे, अच्छे तो हो। मुर्गे ने जवाब दिया, मेहरबानी है, सुनाओ तुम्हारा मिजाज कैसा है। तो देखिए, लोमड़ी मुर्गे से पूछ रही है ना कि खैरियत से हो। तो मुर्गा बोल रहा है, हाँ ठीक हूँ। अब अगले सफ़े पर हम चलते हैं। लोमड़ी ने मुस्कुरा कर जवाब दिया, तुम्हारी दुआ है, दुआ से हर तरह का आराम है। हाँ लो, मैं तो भूल ही गई थी, मैंने आज एक बहुत अच्छी खबर सुनी है, क्या तुम्हें कुछ मालूम है। मुर्गा बोला, कैसी खबर, मुझे तो कुछ मालूम नहीं। तो लोमड़ी ने जवाब दिया कि सब खैरियत से है, लेकिन मैंने एक बहुत अच्छी खबर सुनी। तो मुर्गा बोलता, मुझे तो नहीं मालूम। लोमड़ी ने कहा, तुमने अभी तक ये खबर नहीं सुनी। जंगल के सभी जानवरों ने फैसला किया है कि आइंदा आपस में मिलजुल कर रहा करेंगे, इसलिए अब तुम्हें मुझसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं। आओ इस दरख्त की ठंडी छांव में बैठकर कुछ देर बातें करें। तो लोमड़ी ने कहा कि सबने फैसला किया कि हम मिलजुल कर रहेंगे, अब तुम्हें जो है मुझसे यानी डरने की ज़रूरत नहीं। लेकिन वो लोमड़ी तो चालाक होती है ना, उसको नीचे उतरवाने के लिए बोलती है ना, वो किसी तरह नीचे आ जाए दरख्त से, ताकि उसको मज़े से चट करे, है ना। मुर्गा हंसकर बोला, खबर तो बहुत अच्छी है, मगर वो देखो सामने कौन आ रहा है। तो मुर्गा भी तो चालाक है। मुर्गा बोलता, देखो खबर तो कितनी अच्छी है ना। अब अगले सफ़े पर हम चलते हैं। लोमड़ी ने घबरा कर पूछा, कौन है। मुर्गे ने कहा, वो शिकारी कुत्ते हैं। अच्छा हुआ ये भी आ गए, अब सब मिलकर बातें करेंगे। यानी मुर्गा भी चालाक होता है, वो बोलता है, देखो शिकारी कुत्ते आ गए तो हम सब मिलकर बातें करेंगे। लोमड़ी शिकारी कुत्तों का नाम सुनकर बहुत सटपटाई, यानी घबरा गई वो, है ना, और एक तरफ भागने लगी। मुर्गा हंसकर बोला, भी लोमड़ी, भागने क्यों लगी, आखिर ऐसी भी क्या जल्दी है, ज़रा देर ठहरो, मैं नीचे आता हूँ। लो, वो कुत्ते भी आ गए, अब हमें एक दूसरे से डरने की क्या ज़रूरत है, आओ बैठकर बातें करें। लोमड़ी ने कहा, नहीं नहीं, हो सकता है इन कुत्तों ने भी तुम्हारी तरह ये खबर न सुनी हो। अच्छा, मैं फिर किसी वक्त आऊँगी, खुदा हाफिज़। ये कहकर लोमड़ी ये जा वो जा। तो लोमड़ी जो है डर के मारे भाग जाती है ना। मुर्गे ने अच्छी चालाकी की ना, कुत्ते का नाम लेकर उसको डराया तो वो डर कर भाग गई। अब अगले सफ़े पे हम चलेंगे। तो देखिए, ये वाले सफ़े पे हमारी मश्क हो गई है स्टार्ट, पीछे हमारा चैप्टर हो गया है कंप्लीट। तो आगे बढ़ते हैं हम। देखिए, यहाँ पर लिखा है पढ़िए और समझिए। तो यहाँ पर लिखा है अल्फाज है और इसके यहाँ पर मीनिंग है, ठीक है ना। तो ये देखिए, दरख्त का मतलब होता है पेड़, शाख, टहनी, तरकीब, तरीका, सटपटाना, घबराना, परेशान होना, ठीक है ना। तो ये इसके अल्फाज और ये मीनिंग है, आप लोग अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा सारी चीज़ों की मीनिंग। अब उसके बाद हमारे देखिए सवालात हो गए शुरू, इन सवालों के जवाब दीजिए। ये देखिए क्वेश्चन है हमारे, इसके भी आंसर मैंने आप लोगों के लिए रेडी कर दिए हैं ना। तो देखिए, पहला सवाल है, मुर्गा कहाँ बैठा था। तो इससे पहले मैं आप लोगों को जवाब बताऊँ, आप लोग जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं या जो लोग पहली बार मेरे चैनल पे विज़िट कर रहे हैं या जिन्होंने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि चैनल का सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है।
آپ لوگ چینل سبسکرائب کرتے ہیں تو ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے, ہماری ہمت بڑھ جاتی ہے. تو پلیز آپ لوگ میری ہمت بھی بڑھا دیا کریے. تو دیکھیے پہلے سوال کا ہم جواب دیکھیں گے. تو دیکھیے پہلا سوال تھا, مرغا کہاں بیٹھا تھا؟ درخت کی اونچی شاخ پر مرغا بیٹھا تھا. اگلا سوال ہے, درخت کے پاس سے کون گزرا؟ درخت کے پاس سے لومڑی گزری. تیسرا سوال ہے, لومڑی کے منہ میں پانی کیوں بھر آیا؟ درخت پر موٹا تازہ مرغا دیکھ کر لومڑی کے منہ میں پانی بھر آیا. چوتھا سوال ہے, لومڑی نے مرغے کو کیا خبر سنائی؟ لومڑی نے یہ خبر سنائی کہ جنگل کے سبھی جانوروں نے فیصلہ کیا ہے کہ آئندہ آپس میں مل جل کر رہا کریں گے. اگلا سوال ہے, مرغے نے لومڑی کو کیسے ڈرایا؟ مرغے نے شکاری کتوں کا نام لے کر لومڑی کو ڈرایا. اب آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال پر. تو دیکھیے اگلا کویشچن ہمارے 5 جوابات ہو گئے کمپلیٹ. اگلا کویشچن ہے, خالی جگہوں میں مناسب لفظ لکھیے. یعنی ہمیں فل ان دا بلینکس کرنے. یہ الفاظ ہے سے, پر, کی, کر, نے. ٹھیک ہے نا. تو دیکھیے میں نے بھر دیے یہاں پر, آپ لوگ دیکھ لیں گے اچھی طرح سے. میں پڑھ رہی ہوں, آپ لوگ سن لیجئے. درخت پر ایک موٹا تازہ مرغا نظر آیا. تو پہلے میں پر آئے گا, مگر اسے نیچے بلانے کی کیا ترکیب کی جائے؟ وہ تھوڑی دیر سوچ کر مرغے سے بولی. یہاں پہ سے, مرغے نے جواب دیا. تو یہاں پر نے. اب سب مل کر باتیں کریں گے. تو یہاں پر آئے گا کر. بالکل اچھی طرح سے آپ لوگ بھر لیں گے. اب آگے بڑھتے ہیں ہم. دیکھیے اگلا کویشچن ہے ہمارا, نیچے دیے ہوئے لفظوں کے حروف الگ الگ لکھیے نا. حروف الگ کرنا ہے, الفابیٹ الگ کرنا ہے ہمیں. ٹھیک ہے نا. تو کون ہے؟ دیکھیے ایک لفظ ہے یہ, تو اس میں الگ الگ کر کے یہ حروف ہمارے کاف, واو, نون. خبر خے بے رے. مرغا میم رے غین الف. لومڑی لام واو میم رے چھوٹی ہے. ضرورت زوا رے واو رے تے. ٹھیک ہے, تو اچھی طرح سے آپ لوگ کر لیں گے. اب آگے بڑھتے ہیں اگلے صفحے پہ. اب اگلا کویشچن ہے ہمارا, دیکھیے حصہ الف اور بے کے صحیح جوڑ ملائیے. یعنی ہمیں جوڑ ملانا ہے, یعنی میچنگ کرنی ہے. الف اور یہ بے ہے. الف میں دیکھیے پرندوں کی تصویریں ہیں, اور بے میں جو ہے ان کی آوازیں. تو یہاں پر دیکھیے کوے کی تصویر ہے, کوا کاؤں کاؤں. کبوتر, کبوتر کی آواز ہے غٹر غوں. مرغے کی آواز ہے ککڑو کوں. اور یہاں پر یہ ہے چڑیا, چڑیا کی آواز ہے چیں چیں. اور یہاں پر طوطے کی آواز ہے ٹیں ٹیں. اور کوئل ہے, یہ دیکھیے کالی ہوتی ہے نا کوئل, تو کوئل کی آواز ہے کو کو. ٹھیک ہے, تو ہم نے یہاں اس کو چیچی سے ملا دیا. دیکھ لیجیے گا آپ لوگ, اچھی طرح سے ملا لیں گے. اب آگے بڑھتے ہیں اگلے صفحے پہ چلیں گے ہم. ہم دیکھیے اگلا کویشچن ہے ہمارا, مثال دیکھ کر نیچے دیے ہوئے لفظوں میں واو اور نون غنہ ملا کر لکھیے. تو ہمیں لفظوں میں جو ہے واو اور نون غنہ ملانا ہے. دیکھیے مثال دیا ہوا ضرورت, اس میں واو نون غنہ ملایا. ضرورتوں. درخت درختوں, اس میں واو نون غنہ ملایا. آواز آوازوں. بندر بندروں. بات باتوں. شاخ شاخوں. جنگل جنگلوں. ٹھیک ہے نا. تو اچھی طرح سے آپ لوگ بھی واو نون غنہ ملا کر لکھ لیں گے. اب یہاں پر دیکھیے حروف کو ملا کر لفظ بنائیے. یعنی الگ الگ الفابیٹ ہے, تو ان کو ملا کے لفظ بنانا ہے. دیکھیے شین الف خے شاخ. دال رے خے تے درخت. شین کاف الف رے شکار. فے یہ سواد لام ہے فیصلہ. تے رے کاف چھوٹی ہے بے ترکیب. یہ چھوٹی ہے نا, اس کی آواز جو ہے ای کی آئے گی ترکیب. اب نیکسٹ صفحے پر ہم چلیں گے. اب دیکھیے یہاں پر لکھا ہے خوشخط لکھیے. بار بار میں نے آپ لوگوں کو سمجھایا ہے, خوشخط کا مطلب ہوتا ہے اچھی لکھائی, اچھی رائٹنگ. تو آپ لوگ اس کو اچھی لکھائی میں لکھ لیں گے. اگر آپ کی رائٹنگ اچھی ہے تو بک میں ہی لکھ لیجیے گا. اگر بک نہیں تو کاپی میں لکھیے, کاپی میں پریکٹس کریے اپنی نوٹ بکس میں. ٹھیک ہے نا. دیکھیے پہلا لفظ ہے نظر, تو یہاں پر آپ لوگ نظر لکھ لیں گے. اس کے بعد ہے خبر, تو یہاں لکھیں گے. اس کے بعد ہے مزاج. شکاری اتفاق. ٹھیک ہے, پڑھیں گے بھی اچھی طرح سے اور لکھ لیں گے. اس کے بعد دیکھیے اگلا کویشچن ہے, آپ کو جو کہانی یاد ہو اسے اپنے ساتھیوں کو سنائیے. یعنی جو آپ کو کہانی یاد ہو, اپنے کوئی فرینڈز وغیرہ ہیں ان کو سنائیے. یہیں پر ہمارا چیپٹر ہو گیا ہے کمپلیٹ. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگ رہی ہوگی. اچھی لگ رہی تو اسے لائک کیجیے, زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے, تاکہ جو ضرورت مند بچے ہیں ان کی ضرورت پوری ہو سکے. اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے میری حوصلہ افزائی کیجیے. ہماری اگلی ملاقات اگلی ویڈیو میں ہوگی. تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیے, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.